अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा व अमला रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मम बिल खैर या रब्बि लकल हम्दु कमा यंबग़ी लिजलाली वजहिका व अज़ीम सुल्तानिक। हम पढ़ रही हैं सूरह अन्निसा, उसका तर्जुमा और उसकी तफसीर। आज जो आयतें पढ़ेंगे आयत नंबर 55 और 56, उसका तर्जुमा और उसकी तफसीर पढ़ेंगे। फ़मिनहुम मन आमना बिही, तो इनमें से बाज़ इस पर ईमान ले आए हैं। किस पर? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। उनमें से कौन मुराद है? बनी इसराइल। बनी इसराइल क्या कर रहे हैं? मन आमना बिही, जो इस पर ईमान ले आए हैं। और इस पर से क्या मुराद है? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, यानी आले इब्राहीम में से सारे इनकारी नहीं हैं, कुछ मानने वाले भी हैं। वमिनहुम मन सद्दा अन्हो, और उनमें से बाज़ ऐसे हैं जो इससे रोकने वाले भी हैं। तो जो ना मानने वाला हो उसका अंजाम क्या है? वकफ़ा बिजहन्नम सगीरा, काफ़ी है जहन्नुम भड़कने वाली, जलाने वाली। किसको? ऐसे लोगों को जो बेवजह ज़िद का शिकार होकर ईमान ना लाएं। तो बात यह है, अगर अल्लाह चाहता तो सबको ही मोमिन बना देता। जैसे कुरान पाक में आता है, वलो शाअ अल्लाहु लजअलहुम उम्मतन वाहिदा, अगर अल्लाह चाहता तो सबको ही एक उम्मत बना देता। लेकिन अल्लाह ताला ने जबरन और ज़बरदस्ती लोगों को ईमान पर कायम नहीं रखा, बल्कि इख्तियार भी दिया कि जो चाहे माने और जो चाहे इनकार करे। लिहाजा दोनों तरह के लोग मौजूद हैं, मानने वाले भी और इनकार करने वाले भी। अब दोनों का अंजाम क्या है? इन्नल लज़ीना कफ़रू, बेशक वो लोग जो कुफ्र करते हैं, इनकार करते हैं, नहीं मानते। किसको? बिआयातिना, हमारी आयत को। तो बेशक वो लोग जो हमारी आयत का इनकार करने वाले हैं, सौफ़ा नुस्लिहिम नारा, करीब है उनको दाखिल करेंगे आग में। ना मानने वालों का ठिकाना आग है, यानी सज़ा के तौर पर। कुल्लमा, जब कभी, नुदिजत, पक जाएगी, गल जाएगी। नून दुआ जीम, गोश्त और फल के पकने के लिए इस्तेमाल होता है। तो जब ये पक जाएगी, गल जाएगी, जुलूदहुम, उनकी खालें, बदलनाहुम, हम बदल देंगे उनको, चेंज कर देंगे, तब्दील कर देंगे। जुलूदन, खालों से, उनकी खालों की जगह हम और खालें ले आएंगे। गैरहा, उनके अलावा। ऐसा क्यों करेंगे? लयज़ूक़ू, ताकि वो चखें। किसको चखें? अल अज़ाब, अज़ाब को। जायका आम तौर पर कहाँ चखा जाता है? ज़बान पर। तो यहाँ ज़बान पर तो नहीं है, तो जायके का लफ्ज़ क्यों इस्तेमाल हुआ? स्किन, क्योंकि ज़बान की भी स्किन के ऊपर टेस्ट होता है। तो आग का अज़ाब कहाँ महसूस होगा? स्किन पर। और इस पर रिसर्च में मौजूद है कि इंसान को जो दर्द वग़ैरह और जलने की तकलीफ़ वो उसके गोश्त या हड्डी पर नहीं होती, बल्कि उसकी स्किन पर होती है। सारे जो नर्वस सिस्टम हैं और जो जिस्म में एक दूसरे के साथ कनेक्शन है, वो स्किन के साथ ही है। तो कुल्लमा नुदिजत जुलूदहुम, जब कभी उनकी खालें गल जाएंगी तो हम उनको बदल कर और खालें उनको दे देंगे, ताकि वो अज़ाब का मज़ा चखें। इन्नल्लाह काना अज़ीज़न हकीमा, बेशक अल्लाह है ज़बरदस्त और हिकमत वाला। अज़ीज़ का लफ्ज़ इज़्ज़त से है, और इज़्ज़त के 4 मायने होते हैं। 4 तरह की इज़्ज़त होती है। इज़्ज़त क़दर, यानी अल्लाह ताला बहुत ज़बरदस्त, बहुत कुदरत वाला है। इज़्ज़त कहर, कहर कहते हैं गलबे को, इसका तर्जुमा करते हैं ज़बरदस्त। इज़्ज़त इम्तना, इम्तना माने रोकना, यानी उसके पास ऐसी क़ुव्वत है जिसको चाहे वो रोक दे। मुमतना के मायनों में भी कि हर ऐब और नुक्स से पाक है। हकीमन, हिकमत वाला है। हिकमत क्या होती है? किसी चीज़ को अपनी जगह पर रखना। और जुल्म क्या होता है? किसी चीज़ को अपनी जगह से हटा देना। और हिकमत, जो चीज़ जहाँ रखनी चाहिए, जो उसका मकाम है, वहाँ रखना। हिकमत 2 तरह की होती है।
ایک کونی دوسری شرعی. کونی کس کو کہتے ہیں؟ کونی کائنات اور شرعی شریعت. حکمت کونی کیا ہے؟ کائنات میں جو چیز جہاں ہونی چاہیے تھی، جو چیز جس رنگ کی ہونی چاہیے تھی اور جو چیز جس سائز کی ہونی چاہیے تھی وہ ویسی ہی ہے. درختوں کا سائز دیکھیں، رنگ دیکھیں، پھر اسی طرح آسمان کو دیکھیں، اس کی کلر اسکیم دیکھیں. ہر چیز کہاں ہے کائنات میں؟ جہاں ہونی چاہیے. سب مانتے ہیں. کوئی آج تک یہ نہیں کہہ سکا ستارے آسمان پر نہیں، زمین پر ہونے چاہیے تاکہ ہمیں بجلی کا مسئلہ نہ ہوتا. تو یہ اللہ کی حکمت ہے. اس نے جو چیز جہاں رکھی وہیں ٹھیک ہے. یہ ہے حکمت کونی. تو جب ہم حکیمن بولتے ہیں تو اس کا ایک معنی یہ ہوتا ہے کہ اس کی حکمت پوری کائنات میں نظر آتی ہے. اور حکمت شرعی کیا ہوتی ہے کہ جو حکم جیسا اور جتنا دیا ہے وہ بالکل مناسب ہے. اگر 5 نمازوں کا حکم دیا ہے یا زکوٰۃ کا دیا ہے، دین کے جو احکام ہیں وہ کس پر مبنی ہیں؟ حکمت پر مبنی ہیں. اسی طرح جزا اور سزا کا جو فیصلہ ہے کہ کس کو کہاں بھیجا جائے، وہ بھی اس کا کس پر مبنی ہے؟ حکمت پر ہی مبنی ہے. پھر آپ دیکھیں حکیم کا لفظ حکم سے بھی ہے اور حکمت سے بھی. حکم کس کو کہتے ہیں؟ آرڈر کو، حکومت. اگر ہم یہ کہیں حکیمن حکمت والا ہے تو ساری کائنات میں اس کی حکمت ہے اور دین کے احکامات میں بھی اس کی حکمت ہے. یعنی قیامت کے دن اسی کا حکم چلے گا. اس آیت کا خلاصہ یہ ہے کہ جو لوگ ہماری آیات کا انکار کرتے ہیں ہم ان کو سزا کے طور پر آگ میں بھیجیں گے. وہ ایسی سخت ہوگی کہ وہ کبھی ٹھنڈی نہیں پڑے گی. اللہ اکبر. اگر کسی وقت وہ کم بھی ہونے لگے گی تو اللہ اسے بڑھا دیں گے. دنیا میں کیا ہوتا ہے؟ جب شدید گرمی ہوتی ہے تو پھر اس کے بعد بارش ہو جاتی ہے. اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کرتے ہیں. لیکن جہنم میں یہ نہیں ہوگا. اس کے برعکس وہاں کیا ہوگا کہ اگر ٹیمپریچر کم بھی ہونے لگے گا تو پھر اس کو بڑھا دیا جائے گا اور آگ ان کی کھالوں کو چاٹ جائے گی. کھال جل جائے گی، جل کر گل جائے گی، گل کر پک جائے گی. جب اس میں ایسی کیفیت آئے گی کہ سزا کا احساس نہ کرے تو اس کو تبدیل کر دیا جائے گا. دنیا میں کبھی کھال تبدیل کرنے کا عمل کسی نے دیکھا ہے؟ جسم کے کسی حصے پر کھال جب تبدیل کی جاتی ہے، گرافٹنگ، ایک حصے سے دوسرے حصے پر چپکاتے ہیں، بہت ہی پینفل عمل ہے. چھوٹا سا اگر کہیں اسکریچ ہو جائے تو کتنی دیر تک جلن ہوتی ہے. کہاں یہ ساری کھال اتار کر نئی کھال لگائی جائے پورے کے پورے جسم پر. اور سب سے کم عذاب جہنم میں جس شخص کو ہوگا، بخاری کی روایت میں آتا ہے اس کے پاؤں کے تلووں میں آگ کی صرف 2 چنگاریاں ہوں گی. ان کی شدت اتنی ہوگی، ان کی وجہ سے اس کا دماغ ہانڈی کی طرح کھول رہا ہوگا. کبھی آپ دنیا میں چنگاری سے ہانڈی نہیں پکا سکتے. چنگاری کیا ہوتی ہے؟ چھوٹا سا جو شرارہ ہوتا ہے، چھوٹا سا کوئلہ دہکتا ہوا. اس چنگاری کی حرارت اتنی زیادہ ہوگی کہ دماغ ہانڈی کی طرح پکنے لگے گا اور یہ سب سے کم عذاب ہوگا. اور پھر زیادہ کیا ہوگا اور کس طرح بدل بدل کر کھالیں رکھی جائیں گی. یہ سب کس کے لیے؟ جس نے ہماری آیات سے انکار کیا. اور پیچھے کون سی آیات کی بات ہو رہی ہے؟ کس عمل کی؟ حسد کی بات ہو رہی ہے. حسد ایک ایسی بیماری ہے جو انسان کی ساری نیکیاں ختم کر کے اس کو آگ تک پہنچا دیتی ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.